अस्सलामु अलैकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं फराज अहमद। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज़ करेंगे इस अहम खबर के साथ। ISPR की तरफ से खबर दी गई है, जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके सरारोगा में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशत गर्दों के दरमियान झड़प हुई है। फायरिंग के तबादले में 26 साल सिपाही अहमद अली बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए हैं। इलाके में मुमकिना दहशत गर्दों की तलाश के लिए खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशत गर्दों के अफरीद के खात्मे के लिए पुरज़्म होने का इजहार किया है। जवानों की ये कुर्बानियाँ हमारे अज़्म को मज़ीद तक़वियत देती हैं। जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके सरारोगा में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशत गर्दों के दरमियान झड़प हुई है। मज़ीद बात करेंगे, बोल न्यूज़ के नुमाइंदा खुसूसी सलमान अबान हमारे साथ मौजूद हैं। सलमान, बताइएगा इस झड़प के हवाले से क्या तफसीलात? जी बिल्कुल, जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके सरारोगा में दहशत गर्दों और सिक्योरिटी फोर्सेज में झड़प हुई है और जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशत गर्दों को मुंह तोड़ जवाब दिया, उनके खिलाफ मौसर कार्रवाई की और इस हवाले से तफसीलात जारी की गई हैं। इस मुकाबले की उसमें बताया गया है कि शदीद फायरिंग के दौरान सिपाही अहमद अली शहीद हुए, जिनकी उम्र 26 साल की और उनका ताल्लुक जिला चारसदा से बताया गया है और उन्होंने बड़ी बेजिगरी से दहशत गर्दों के खिलाफ लड़ते हुए जामे शहादत नोश किया। और इस वक्त जो अब तक से कुछ देर पहले तक की जो इतलात थी उसके मुताबिक एक सैनिटाइजेशन ऑपरेशन इस सरारोगा के इलाके में किया जा रहा है ताकि दहशत गर्दों बचे कुछ दहशत गर्दों, उनके सहूलतकारों या अगर उनके कोई साथी वहां पर मौजूद हैं। साथ ही ISPR ने वाजे किया है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज वतन अजीज से दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए पूरा अज़्म है और हर कीमत पर इस दहशतगर्दी की लानत का खात्मा किया जाएगा। जैसे आज सिपाही अहमद अली ने जान का नजराना पेश किया, अजीम कुर्बानी दी, तो ऐसी कुर्बानियां जो हैं वो दहशतगर्दी की लानत के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेज के अज़्म को मजीद तक़वियत देती हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका तफसीलात के लिए सलमान। आगे बढ़ते हैं। बानी PTI खावर मानिका की गैर मौजूदगी में बुशरा बीबी के घर आते थे। गैर शरई निकाह केस में घरेलू मुलाजिम लतीफ़ के चश्मकुशा इंकशाफात। इस्लामाबाद की मकामी अदालत में बयान जमा करा दिया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। गैर शरई निकाह केस में घरेलू मुलाजिम के चश्म कुशा इंकशाफात। खावर मानिका के मुलाजिम मोहम्मद लतीफ ने अदालत में बयान रिकॉर्ड करा दिया। घरेलू मुलाजिम लतीफ ने अदालत को बताया कि सरबराह PTI बुशरा बीबी के साथ कमरे में चले जाते, वो जाता तो उसे बुरा भला कहते थे, दोनों कहते थे कमरे से बाहर चले जाओ। कई बार साबिक चेयरमैन को खावर मानिका के फोन आने और उनके कहने पर घर से निकाला। साबिक चेयरमैन PTI का 2015 में कभी कभार और 16-17 में आना जाना ज्यादा हो गया। सिविल जज कुदरतुल्लाह ने गवाह से इस्तफसार किया कि क्या साबिक चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी आपको कमरे में साथ बिठाते थे? गवाह लतीफ ने कहा कि नहीं, खावर मानिका कहते थे जाकर उन्हें देखो। केस में खावर मानिका, ओन चौधरी और मुफ्ती सईद का बयान पहले ही कलमबंद हो चुका है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने केस के काबिल समात होने या न होने पर दलाइल तलब कर लिए। मजीद समात 8 दिसंबर तक मुलतवी कर। PTI का नया चेयरमैन कबूल नहीं। दोबारा इंट्रा पार्टी इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन में दरखास्तें दायर कर दी गयी। अकबर एस बाबर और राजा ताहिर ने इंतखाबात का कलअदम करार देने की इस्तदा कर दी। दरखास्त में लिखा, क़वायद-उज़-ज़वाबित, शेड्यूल और कागजात नामजदगी का तरीकाकार नहीं बताया गया। चेयरमैन PTI का इंतखाब ढोंग है, उसे कलअदम करार दिया जाए। इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्तें दायर कर दी गयी। पार्टी के बानी रहनुमा अकबर एस बाबर ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन चैलेंज करने के लिए बाज़ाब्ता दरख्वास्त दायर कर दी, जिसमें लिखा गया कि PTI के 2 दिसंबर को होने वाले इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलअदम करार दिए जाएं। दरख्वास्त में कहा गया है कि क़वायद-उज़-ज़वाबित, शेड्यूल, कागजात नामजदगी और तरीक़ेकार नहीं बताया गया। 2 दिसंबर तक इंतखाबात के बारे में मालूमात PTI वेबसाइट पर नहीं थी। दरख्वास्त में कहा गया है कि सियासी जमातों में जल्द ही इंट्रा पार्टी इलेक्शन का अमल खत्म किया जाए और तमाम बड़ी सियासी जमातों को इंतखाबी कवानीन और ज़ाब्तों का पाबंद बनाया जाए। PTI के रुकन राजा ताहिर ने भी दरख्वास्त दायर कर दी। कहा गया कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन पार्टी आइन के मुताबिक नहीं, डमी पैनल तश्कील देकर इंतखाबात करवाए गए। इंतखाबात कराना सेक्रेटरी जनरल PTI की जिम्मेदारी थी। दोबारा इंतखाबात कराने की हिदायत की जाए। तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात 2 दिसंबर को हुए थे, जिसमें चेयरमैन समेत तमाम उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हुए। PTI के बानी रहनुमा अकबर एस बाबर ने पार्टी के इंट्रा पार्टी इलेक्शन चैलेंज कर दिए हैं। PTI इलेक्शन महज दिखावा, फरेब और इलेक्शन कमीशन को धोखा देने की नाकाम कोशिश करार। पार्टी इंतखाबात कलअदम करार देने और फौरी तौर पर गैर जानिबदार फरीक की निगरानी में दोबारा इंतखाबात कराने की इस्तदा कर दी। इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में अकबर एस बाबर ने कहा कि आप अपनी पार्टी में लेवल प्लेइंग फील्ड क्यों नहीं देते? हम बल्ले का निशान बचाने निकले हैं। पार्टी आइन के तहत इंतखाबी क़वायद-उज़-ज़वाबित नहीं बताए गए। इलेक्शन कमीशन में शवाहिद जमा करा दिए।
آج ہم سب نے الگ الگ درخواستیں جمع کرائی ہیں PTI انٹرا پارٹی کے حوالے سے. درخواست جو میں نے دی ہے اس میں ہم نے تمام ثبوت رکھے ہیں اور الیکشن کمیشن آف پاکستان سے یہ استدعا کی ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے یہ جو جعلی الیکشنز ہوئے ہیں, یہ جو فراڈولنٹ الیکشنز ہوئے ہیں, یہ جو فیک الیکشنز ہوئے ہیں, یہ جو ریگڈ الیکشنز ہوئے ہیں, ان کو کالعدم قرار دیں. اور ان کو کالعدم قرار دینے کے ساتھ ساتھ ہم نے ان سے یہ بھی درخواست کی ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ حکم دے کہ فی الفور فری اینڈ فیئر الیکشن کرائے جائیں, لیکن نیوٹرل مانیٹرز کے نیچے. آپ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے ہیں, آپ اپنے گھر میں لیول پلینگ فیلڈ کیوں نہیں دیتے؟ آپ اپنے پارٹی کے ممبرز کو کیوں نہیں لیول پلینگ فیلڈ دیتے؟ لیکن آج بلہ جو ہے وہ خطرے میں ہے پاکستان تحریک انصاف کے سمبل کے حوالے سے. جو میں نے درخواست دی ہے اس میں ویڈیو ثبوت بھی دیے ہیں, وہ حقائق سامنے ہم نے رکھے ہیں کہ یہ الیکشن جو ہے یہ الیکشن ایکٹ 2017 کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہوئی ہے. 12 دسمبر کو بانی PTI اور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد کی جائے گی. سائفر کیس کی گزشتہ روز اڈیالہ جیل میں سماعت کا حکم نامہ جاری کر دیا گیا. بانی PTI اور شاہ محمود قریشی کو کیس کے نقول فراہم کرنے کا حکم دیا گیا. بانی PTI شاہ محمود قریشی کے نقول فراہم کرنے کی سماعت کا حکم نامہ جاری. جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے 4 صفحات پر مشتمل گزشتہ سماعت کا حکم نامہ جاری کیا. حکم نامے میں لکھا گیا کہ وکلاء صفائی کی جانب سے ملزمان کو نقول کی فراہمی سے قبل اعتراض اٹھایا تھا. وکلاء صفائی کو انکوائری رپورٹ کے گزشتہ بیانات مہیا کیے جائیں. وکلاء صفائی کیس کے نقول وصول کرنے کے لیے تیار ہیں. بانی PTI اور شاہ محمود قریشی کو کیس کے نقول فراہم کیے جاتے ہیں. عدالت نے کہا 12 دسمبر کو بانی PTI اور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد کی جائے گی. 2 صوبے دہشت گردی کی لپیٹ میں ہیں. الیکشن کے لیے تیار ہیں مگر ہمیں ماحول دیا جائے. اس بدامنی کی صورتحال میں کیا انتخابات ہو سکتے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان کا اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو میں سوال. کہا لاہور میں تو سب ٹھیک ہے مگر ہماری طرف بھی سب ٹھیک ہو. ہمارے کارکنان شہید ہو رہے ہیں. ڈیرہ اسماعیل خان, ٹانک اور لکی مروت میں کوئی پولیس نہیں. نون لیگ کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے. PTI میں ہوا بھری ہوئی تھی جو اب ختم ہو گئی ہے. جو وفاداریاں بدل رہے ہیں انہیں جبری طور پر PTI کا وفادار بنایا گیا تھا. انتخابات میں ہم ہر وقت جانے کے لیے تیار. ہمیں ماحول دیا جائے, اور ماحول کیا ہے کہ 2 صوبے اس وقت بدامنی کے لپیٹ میں. تو اس سارے صورتحال میں کیا انتخابی مہم چلائی جا سکے گی؟ ایک سوال ہے. یہاں لاہور میں بیٹھ کر ماحول نہیں دیا جا سکتا. خیر خیریت ہے, لیکن ذرا ہماری طرف تو آئے. میرے مہمان اگر آپ ہوں گے نا تو میں مغرب کے بعد آپ کو گھر سے نہیں نکلنے دوں گا. باجوڑ سانے ہے کہ بعد ہمارے 4-5 ساتھی شہید ہوئے وہیں پہ. ڈیرہ اسماعیل خان میں, ٹانک میں, لکی مروت میں کوئی پولیس نہیں ہے. مسلم لیگ کے ساتھ ہماری جو ریلیشنز اب تک رہے ہیں گزشتہ حکومت میں بھی, اس کے بعد بھی, اور پھر اس پورے 3-3.5 سال دورانیے میں جو تحریک تھی وہ ہم نے مل کر چلائی ہے, وہ ہم برقرار رکھنا چاہتے ہیں الیکشن میں بھی اور الیکشن کے بعد بھی. تو اس حوالے سے اتفاق رائے ہو گیا ہے کہ ہم دونوں جماعتوں نے اسی نظم کے ساتھ ہم انتخابی ایڈجسٹمنٹ کریں گے. اس طریقے سے پارٹیاں نہیں ہوا کرتی. یہ ایک غبارہ تھا اور اس میں ہوا بھری گئی تھی, بس ہوا نکل گئی تو غبارہ ختم ہو گیا. غبارے کی حیثیت ہی ختم ہو جاتی. جن لوگوں کی وفاداریاں تبدیل ہو رہی ہیں ان کو جبری طور پر PTI کا وفادار بنایا گیا تھا. یہ سارے مجبور ہو کر شامل ہوئے تھے. پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے صدر آصف علی زرداری سے پنجاب اور بلوچستان کے پیپلز پارٹی رہنماؤں نے لاہور میں ملاقات کی. سابق صدر مملکت آصف علی زرداری سے PP بلوچستان کے جنرل سیکرٹری روزی خان کاکڑ, PP سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے رکن علی مدد جنگ نے ملاقات کی. صدر آصف علی زرداری اور PP رہنماؤں کے درمیان سیاسی صورتحال اور آئندہ انتخابات پر تبادلہ خیال کیا گیا. ندیم افضل چن, ریاض شاہوانی اور مخدوم ارتضیٰ بھی سابق صدر سے ملاقات کے لیے پہنچے. جذبہ انسانیت سے سرشار رضاکار کسی بھی معاشرے کا قیمتی اثاثہ ہوتے ہیں جو آزمائش کی گھڑی میں بلا معاوضہ اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر اپنے فرائض سر انجام دیتے ہیں. رضاکاروں کے عالمی دن کے حوالے سے دیکھیے ماہپارہ زمان کی یہ رپورٹ. رضاکاروں کے عالمی دن پر اسلام آباد کی ہیلتھ سروس اکیڈمی میں سیمینار. سماجی اور اقتصادی ترقی کے حوالے سے رضاکاروں کا عالمی دن 1985 سے ہر سال 5 دسمبر کو منایا جاتا ہے. یہ دن منانے کا مقصد دنیا بھر کے مختلف حصوں میں سرگرم عمل رضاکاروں کی بے لوث خدمات کو خراج تحسین پیش کرنا ہے. جنگ ہو یا امن, زلزلہ, طوفان, سیلاب یا کسی بھی آفت کی صورت میں رضاکار امدادی سرگرمیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا اپنا فرض سمجھتے ہیں. شرکا کا کہنا ہے کہ دکھی انسانیت کے بغیر کسی معاوضے کی مدد کرنا اچھا لگتا ہے.
انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہے جو سب کچھ فری میں کرتی ہیں. لائک فری میں ان سینس کہ اپنی طرف سے وہ کوشش کرتی ہے کہ خود کے ایکسپینسز سے کام کریں, لیکن ان کا جو مین پرپس ہوتا ہے ٹو سرو ہیومینٹی. لوگوں کے کام کرنا, ان کو جس طرح دیکھتے ہیں کہ جن کے فادر نہیں ہوتے ان کی ہیلپ کرنا اچھا فیل ہوتا ہے. یہ نہیں کہ ہم سے پیسے لے آ جائیں یعنی کچھ نہیں, لیکن ان کی ہیلپ کر کے مجھے اچھا فیل ہوتا ہے. منتظمین کا کہنا ہے کہ تقریب کا مقصد نوجوانوں میں انسانیت کے لیے جذبہ پیدا کرنا ہے. وہ ابھی اپنا کردار اس سوسائٹی میں کیا ادا کر رہے ہیں, دیٹس مین تھنگ. اور آج بھی ہماری جو سوسائٹی میں آج اس ایونٹ میں جتنے بھی لوگ انوائٹڈ تھے دے ور دی ینگ یوتھ, سو وٹ دے آر کنٹریبیوٹنگ ٹو سوسائٹی, سو دیٹ از دی مین پوائنٹ وچ وی ہیو ریزڈ. رضاکار دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں. ترقی یافتہ معاشروں کی تشکیل میں رضاکارانہ خدمات بنیادی حیثیت کی حامل ہوتی ہیں. رضاکاروں کی مہارتوں سے نہ صرف دوسروں کو فائدہ ہوتا ہے بلکہ انسانی کردار بھی مضبوط ہوتا ہے. کیمرامین عزیر کے ساتھ مہپارہ زمان, بول نیوز, اسلام آباد. رضاکارانہ طور پر بے لوث خدمات پیش کرنا انسانیت کی عظیم خدمت ہے. رضاکاروں کا عالمی دن منانے کا مقصد ان کی خدمات کا اعتراف اور خراج تحسین پیش کرنا ہے. رضاکاروں کا عالمی دن ہر سال 5 دسمبر کو منایا جاتا ہے. اسلام آباد سے سنابل جہانگیر کی رپورٹ. رضاکارانہ طور پر بے لوث خدمات پیش کرنا عظیم جذبہ ہے. رضاکاروں کا عالمی دن ہر سال 5 دسمبر کو منایا جاتا ہے, جس کا مقصد خدمات کا اعتراف اور خراج تحسین پیش کرنا ہے. کل آپ دیکھیں کہ دنیا میں جہاں جہاں جنگیں ہیں, بدامنی ہے, بیماری ہے یا کوئی ڈیزاسٹر ہے جو نیچرل ڈیزاسٹر ہے یا مین میڈ ہے, اس میں سرگرم عمل جو لوگ ہیں وہ والنٹیئرز کہلاتے ہیں. اور والنٹیئرز وہ عظیم لوگ ہیں جو اپنی زندگی کے مصروفیات سے وقت نکال کر چند لمحے انسانیت کے لیے صرف کرتے ہیں. ہر قسم کے تعصبات سے بالا تر ہو کر انسانیت کی خدمت میں مصروف رضاکار معاشرے کا بہترین سرمایہ ہیں. انسانیت کی خدمت کرنے والے لوگوں کو ہمیشہ یاد کیا جاتا ہے. عبدالستار ایدھی, ڈاکٹر رتفاؤ اور ان جیسے رضاکار دنیا سے چلے جانے کے بعد آج بھی عوام کے دلوں میں زندہ ہیں. قوموں کی ترقی رضاکاروں کی مرہون منت ہوتی ہے, جس میں وہ بغیر کسی مالی فائدے کے ملک و قوم کی ترقی کے لیے کوشاں ہوتے ہیں. تو دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی رضاکاروں کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے. امدادی کام کے دوران رضاکاروں کو کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, جانتے ہیں نمائندہ بول نیوز محمد کاشان سے, جو کہ امدادی رضاکار کے ہمراہ اس وقت موجود ہیں. کاشان, بتائیے گا کیا کہنا ہے رضاکاروں کا, کس طرح مشکلات کا سامنا کرتے ہیں وہ اپنی روزمرہ کی ڈیوٹی کے دوران؟ بالکل دیکھیں, دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی آج رضاکاروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے, جبکہ میرے ہمراہ جو رضاکار بھی موجود ہیں, ہم ان سے بھی بات کریں گے کہ جب جس ٹائم میں امدادی کارروائیاں ہو رہی ہوتی ہیں وہاں پر یہ اپنے آپ کو خود کیسے قابو کرتے ہیں. جہاں سے لوگ جو دور بھاگ رہے ہوتے ہیں وہاں امدادی رضاکار جو ہمیں سب سے آگے دکھائی دے رہے ہوتے ہیں, کن حالات کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے اور کیسے کیسے حالات کے اندر انہوں نے کام کرا ہے وہ ان سے ہم جانیں گے. سر اس طرح تو ہم نے بہت سے واقعات دیکھے ہیں, جیسے بم بلاسٹ ہوتا ہے اس میں بھی ہم لوگ جاتے ہیں تو لاشیں وغیرہ جو ہے وہ اٹھاتے ہیں, کافی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. تو کہیں بلڈنگ گرتی ہے وہاں بھی ہم لوگ موجود ہوتے ہیں, تو رضاکار ہوتے ہیں ہمارے سب موجود ہوتے ہیں, تو وہاں بھی ہم لوگ جو ہے اپنے بھرپور کوشش سے لاشیں وغیرہ اٹھاتے ہیں. تو آگے بھی کرتے رہیں گے اسی طرح کام, اچھا لگتا ہے ہمیں اس طرح کام کرتے ہوئے. جی بالکل, دیکھا آپ نے رضاکار میرے ہمراہ موجود تھے, ان کی جانب سے بتایا گیا کہ فلاحی کام بھی یہ کر رہے ہیں اور آئندہ جو آنے والے بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے. اور خود کی زندگیوں کو خطرے میں ڈال کر دوسروں کو بچانے والے رضاکاروں کا آج عالمی دن منایا جا رہا ہے. رضاکاروں کو امدادی کام کے دوران کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ہنگامی حالات میں کیسے خود پر قابو رکھتے ہیں, جانتے ہیں نمائندہ بول نیوز علی چودھری سے, جو کہ موجود ہیں اس وقت امدادی رضاکار کے ساتھ. جی علی. جی بالکل, دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی آج رضاکاروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. رضاکار انسانیت کے جذبے سے سرشار ہوتے ہیں اور خود کو مصیبت میں ڈال کر انسانیت کی خدمت کرتے ہیں اور زندگیوں کو بچاتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت جو ہے وہ ایدھی سے تعلق رکھنے والے رضاکار موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ ان کو فیلڈ میں کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بعض جگہ پہ بلڈنگیں گر رہی ہوتی ہیں, ہم انسانی جان کو اپنی جان کو خطرے میں ڈال کے ان کو نکالنے کے میں ہم مصروف ہوتے ہیں. انسانی جذبہ ہمارے اندر, ہم رضاکار کے طور پر ایک انسان کی جان بچانا ہمارے لیے یہی بہت ہے. جی بالکل, انسانیت کے جذبے سے سرشار یہ رضاکار جہاں پہ اپنی زندگیوں کو خطرے میں ڈال کر انسانیت کو بچاتے ہیں, لوگوں کی زندگیوں کو محفوظ رکھتے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کیونکہ ان کو جو ہے وہ اپنے کام سے بے حد محبت ہے, اس کی وجہ سے کئی بار جو ہے وہ ان کی ذاتی تقریبات بھی جو ہیں وہ رہ جاتی ہیں, لیکن انسانوں کی زندگیاں بچانے کے لیے اور عوام کی خدمت کرنے کے لیے وہ کوئی کسر اٹھا نہیں رکھا گیا اور پیش جو ہے وہ دکھائی دیتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے.
बात हो रही है आलमी दिन के हवाले से। रज़ाकारों का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है और इन रज़ाकारों को अपने काम के दौरान, रोज़मर्रा की मसरूफियात के दौरान किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के माशरे में, पाकिस्तान के हालात में कितना मुश्किल है ये काम करना, इसी पर बात करेंगे। ज़फ़र अब्बास साहब हमें इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं। ज़फ़र साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, इमदादी रज़ाकारों का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। आप ख़ुद रिलेटेड हैं इन तमाम तर सरगर्मियों से, बहुत तफसीली तौर पर आप जानते हैं कि किस तरह की सरगर्मियों में मुलविस होते हैं और कितनी मुश्किलात का इनको सामना करना पड़ता है, अपनी जान को ख़तरे में डालकर दूसरों की ज़िंदगियों को बचाते हैं। क्या कहना चाहेंगे, इन मुश्किलात को किस तरह से उजागर करना चाहेंगे? देखें, बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है। पाकिस्तान में जो भी रज़ाकार होते हैं, जो खिदमत इंसानियत के कामों में मसरूफ़ अमल रहते हैं सारा साल, खुदा न खास्ता सैलाब हो, ज़लज़ला हो, किसी बिल्डिंग में आग लग जाए। आपके सामने भी 4-5 महीने पहले का वाक़या है, जो आग लगी बिल्डिंग में न्यू कराची में, एक इंडस्ट्रियल एरिया में। तो उसमें जो आग बुझाने वाले फायर फाइटर थे, उनके पास किट्स तक नहीं थी, उनके पास हेलमेट तक नहीं था। अपनी जिंदगी जान दाव पे लगा के बिल्डिंग में आग बुझा रहे थे। बिल्डिंग कोलैप्स हो गई, बेचारे मर गए, कुछ लोग अंदर रज़ाकार धुएं से मर गए। तो बात ये, अच्छा, फिर इसके अलावा दहशतगर्दी के वाक़यात जब यहाँ शुरू होते हैं, जब वो चल रहे होते हैं, उसके अंदर रज़ाकार एक जगह पर काम कर रहा होता है और रेस्क्यू कर रहा होता है लोगों का, अचानक दूसरा ब्लास्ट हो जाता है, तीसरा हो जाता है। या जैसे हमारे अपने जेडीसी के 4 एम्बुलेंस ड्राइवर 2012-13 में गन शॉट हुए। मतलब ये सब मुश्किलात फेस करनी पड़ती हैं। और आपको अंदाजा है जिस तरह की सेफ्टी किट्स चाहिए होती है किसी भी मुश्किल घड़ी के लिए, किसी भी आफत के लिए, वो सब कहाँ होती हैं हम लोगों के पास। उसके बगैर किसी भी वाक़े के अंदर अपनी सेफ्टी के बगैर, बस जो आम सी मामूली सी एक सेफ्टी होती है, एक सेफ्टी हेलमेट ले लिया 200-400 रुपए वाला, उसके साथ ही उतरते हैं और अपनी जान दाव पे लगा के इंसानियत की, लोगों को बचाने की हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि किसी एक शख्स की भी जान बच जाए। तो उसमें रज़ाकार तो पाकिस्तान में, और आप जानते हैं पाकिस्तान में जज्बा इतना ज्यादा है पाकिस्तानी लोगों में काम करने का, लेकिन बात वही है कि वसाइल बहुत महदूद हैं। उन महदूद वसाइल के अंदर रज़ाकार बहुत मुश्किल हालात में अपनी जान की परवाह किए बगैर लोगों की जान बचाने की हर मुमकिन कोशिश करता है यहाँ पर। और जिसके अंदर जान का नुकसान उठाना पड़ता है, जिसके अंदर अगर खुदा न खास्ता कोई हादसा हो जाए तो उसके बाद उसकी फैमिली को कोई पूछने वाला नहीं होता। बहुत मुश्किलात होती हैं, बहुत मुश्किलात हैं। बिल्कुल। अच्छा ज़फ़र साहब, एक और मामला वो ये कि दुनिया भर में हम देखते हैं कि जो रेस्क्यू सर्विसेज होती हैं, हुकूमत की तरफ से उनको जो है या तो फंड किया जाता है या फिर वो रेस्क्यू सर्विसेज ही हुकूमती रेस्क्यू सर्विसेज होती हैं। लेकिन पाकिस्तान में हम देखते हैं कि जो हुकूमती सर्विसेज हैं उससे ज़्यादा, बल्कि उससे बहुत ज़्यादा जो प्राइवेट NGOs हैं, जो ईदी की बात करें, शिपा की बात करें, JDC की बात करें, तमाम तरह वो सर्विसेज हैं जो कि प्राइवेटली चलाई जाती हैं। लोग खुद सपोर्ट करके इन तमाम तरह सर्विसेज को जो है वो रन करते हैं। लेकिन हम ये देखते हैं कि जो रज़ाकार, जो बड़ा एक ज़बरदस्त हुलिया उसका होना चाहिए, दुनिया भर में बड़ी ज़बरदस्त उनको किट्स दी जाती हैं, उनके पास ख़ास जूते होते हैं, हेलमेट्स होते हैं, वही जिनकी आपने बात की, वो तमाम तर इक्विपमेंट, यहाँ पर वो चीज़ें नहीं हैं। बड़ी मुश्किल से किसी न किसी तरीके से ये एम्बुलेंसेज चला रहे हैं। वो एम्बुलेंसेज जो कि शायद बहुत ज़्यादा खस्ता हाल भी हैं, लेकिन उसके बावजूद वो अपना काम पूरी तरीके से कर रहे हैं। क्या वजह है कि इतना ये इम्पोर्टेंट ये शोबा है, लेकिन हुकूमत की तरफ से इस पर किसी तरह का कोई ध्यान नहीं दिया जाता, कोई सपोर्ट हमें नहीं नजर आती? देखिए, बहुत संजीदा शोबा है, इसके ऊपर हुकूमत को हकीकत में तवज्जो देनी पड़ेगी कि जब कोई बड़ा वाकया हो जाता है, कहीं आग लग जाती है। जी अभी बिल्कुल देखें, 2 हफ्ते पहले RJ मॉल में मेन कराची के बिल्कुल बीच शहर के अंदर गुलशन इकबाल में जब आग लगी RJ मॉल में, तो जी 11-12 लोग तो धुएं से ही मर गए अंदर। क्यों ना हंगामी एग्जिट भी कोई नहीं था। रेस्क्यू टीमें कैसे काम करेंगी वहां पे पहुंची? जो रेस्क्यू टीमें होती हैं या जो सरकारी इदारे, जैसे फायर ब्रिगेड तो रेस्क्यू टीमों के पास नहीं होगा, जो आम रज़ाकार होते हैं। अब जो सरकारी इदारे जिनके पास फायर ब्रिगेड थी वो पहुंचे या लेट पहुंचे, जो भी वजूहात बनी, इतनी देर में लोग मर चुके थे उसके अंदर। अच्छा, ये कोई आम कराची एक मेगा सिटी, आपको बताए साइड एरिया वाला वाकया आपके सामने, 250-300 लोग मर गए जल के, मुख्तलिफ वाकयात सानियात में लोग मर रहे होते हैं। जहां तक बात है किट्स की, तो भाई जब तक रियासत इस शोबे को संजीदगी से, कि भाई अगर एक बिल्डिंग गिर गई है या एक बिल्डिंग कोलैप्स हो गई है या कोई दहशतगर्दी का वाकया हो गया है, बिल्डिंग का मलबा पड़ा है, तो उसमें जिंदा लोग हो सकते हैं। मैं तुर्की के ज़लज़ले में गया हूँ, वहाँ काम करने गया हूँ तुर्की में, मैंने देखा कि वहाँ 13वें और 14वें दिन भी मलबे के अंदर जिंदा जानों को ढूंढा जा रहा होता है। इंसानों को, कोई बिल्ली निकल आए जिंदा, खुल आए जिंदा, कोई भी जान जो बिल्कुल पूरी कोशिश दुनिया भर में यही होता है, पूरी कोशिश की जाती है कि जिस हद तक इंसानी जानों को बचाया जा सके। सारिम बर्नी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे भी गुफ्तगू कर लेते हैं। सारिम बर्नी साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। आज रेस्क्यू सर्विसेज का, इमदादी रज़ाकारों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। हम बात कर रहे हैं कि किस किस्म की मुश्किलात का खुद रज़ाकारों को सामना करना पड़ता है। आप इसमें क्या ऐड करना चाहेंगे? आप खुद इन्वॉल्व हैं इमदादी रज़ाकारों के साथ, आप भी सरगर्मियों में शामिल होते हैं?
بہت شکریہ بھائی یہ بتانے کا کہ آج عالمی دن ہے رضاکاروں کا، کیونکہ یہاں جو ہے مطلب کوئی کسی قسم کی اپریشیٹ تو اس ملک میں ہے ہی نہیں سرکاری سطح پہ، نہ ہی کوئی فیسلٹی کے طور پہ جو ہے نا کچھ کیا جاتا ہے، لیکن افسوس کر سکتے ہیں، لیکن رضاکاروں کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ رضاکار کا مقصد یہی ہے کہ گورنمنٹ سے ہٹ کے اس نے اپنے دل، اپنے ایمان، اپنے دماغ، اپنی سوچ میں رہتے ہوئے جو ہے لوگوں کی فلاح کے لیے کام کرنا ہے۔ لیکن اس گورنمنٹ کو ہماری ضرور چاہیے، چاہے وہ وفاقی سطح کی ہو، صوبائی سطح کی ہو، کہ ان اداروں کو، ان والنٹیئرس کو، ان لوگوں کو اپریشیٹ کرے، کچھ تو ایسا کر کے دکھائے نا کہ ان کا حوصلہ بڑھے۔ ایشو یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو ایوارڈ مل گیا یا نہیں ملا، ایشو یہ ہے کہ جب آپ کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے یا ایوارڈ دیا جاتا ہے، کوئی ایسی چیز کی جاتی ہے تو ایک حوصلہ مزید بڑھتا ہے کہ اچھا ہم اچھا کام کر رہے ہیں تو ہمیں یہ ملا ہے، اب ہم اس سے زیادہ بھی اچھا کام کر کے دکھائیں گے، اب ہم اس سے زیادہ بھی اچھا کام کر کے دکھائیں گے۔ لیکن اس ملک میں بس جو آپ نے کرنا ہے یا کر سکتے ہیں جو بس وہ کر لیجئے، کہیں کوئی راستہ آپ کو نہیں دیا جاتا، کسی قسم کی کوئی فیسلٹیز آپ کو نہیں دی جاتی ہے۔ ایون یہاں یہ دیکھیں نا کہ فلاحی ادارے آج کس مہنگائی کے دور میں کس طریقے سے چیزوں کو افورڈ کر رہے ہوں گے، بجلی کے بلز ہو ان کے، یا گاڑیوں کی مینٹیننس ہو، یا ایمبولینس کا پیٹرول ہو، یا کوئی بھی ایکس وائی زیڈ کسی بھی حوالے سے، کیونکہ وہ ادارے جو ہیں، وہ والنٹیئرز جو ہیں، وہ تو لوگوں کے لیے کر رہے ہیں، وہ سروس کی، ان چیزوں کی، کسی چیز کی کوئی قیمت نہیں لے رہے ان سے، کچھ وصول نہیں کر رہے ان سے، وہ ایک اجر کے لیے کر رہے ہیں، لیکن اس اجر کے لیے ان کو کتنی تکلیف کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو یہ چیزیں گورنمنٹ کو چاہیے کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی راستے عوامی سطح سے ہٹ کے، دیگر چیزوں کو چھوڑ کے، فلاحی ادارے، فلاحی مقصد جو والنٹیئرز ہیں ان لوگوں کے لیے الگ ایک نظام بنانا چاہیے۔ جیسے وہ اپنے ملازمین کے لیے جو EOBI بنا ہے وہ ایک الگ سے نظام ہے، ایک پینشن نظام ہے، ان کو فلاحی اداروں کے لیے بھی کرنا چاہیے۔ فلاحی ادارے گورنمنٹ کا ہاتھ ایکچوئل تو بٹاتے، وہ بے شک گورنمنٹ کا حصہ نہیں ہوتے، لیکن انہیں گورنمنٹ ذمہ دار ہے ہر ایک چیز کی۔ کہیں آپ بتا دیں حادثہ ہو، ثانیہ ہو، واقعہ ہو، کہاں گورنمنٹ ہوتی ہے اس وقت، کون سی ایمبولینس گورنمنٹ کی ہوتی ہے؟ اسپتالوں میں اگر خون چاہیے تو وہ فلاحی ادارے کر کے دے رہے ہوتے ہیں، اسپتالوں تک پہنچانے میں فلاحی ادارے سامنے آتے ہیں، ادھر ایسے والنٹیئر اٹھانے میں فلاحی ادارے کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ہر جگہ جب فلاحی اداروں ہی نے کام کرنا ہے تو گورنمنٹ کم از کم ان کو اپریشیٹ ہی کر دے، ان کے لیے آسانی کے راستے ہی کھول دے، جہاں جہاں بہتری کر سکتی ہے۔ بالکل سالم صاحب، بے حد مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ رضاکار اپنی جو خدمات ہیں ان کو جاری و ساری رکھتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ سماجی رہنما سالم برنی اور ظفر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور آپ دونوں سمیت وہ تمام تر رہنما، وہ تمام تر رضاکار جو کہ اپنی خدماتیں اور خاص طور پر رضاکارانہ سرگرمیوں کا روشن ستارہ عبدالستار ایدھی، انہیں ہم بول نیوز کی جانب سے آج کے دن پر سلام پیش کرتے ہیں۔ بابائے خدمت، فخر پاکستان عبدالستار ایدھی عظیم سماجی کارکن نے رنگ و نسل سے بالاتر ہو کر سخاوت اور خدمت خلق کی ایک عظیم مثال قائم کیا۔ بھوکوں کو کھانا کھلایا، بے گھروں کو آسرا دیا، لاوارثوں کو تحفظ فراہم کیا، یتیموں کی کفالت کی، دنیا کی سب سے بڑی رضاکارانہ ایمبولینس سروس قائم کی۔ اپنی زندگی دکھی انسانیت کے لیے وقف کر دینے والے ایدھی نے اور دنیا سے رخصت ہوتے وقت بھی اپنی آنکھیں انسانیت کی خدمت پر نچھاور کر دیں۔ ایدھی کی اہلیہ بھی انسانیت کی خدمت میں پیش رہیں۔ بلقیس ایدھی نے نہ صرف ڈسپینسری کے لیے خدمات سر انجام دیں، بلکہ ہزاروں لاوارث بچوں کی زندگی بچانے کے لیے جگہ جگہ جھولے لگانے کی مہم، بچوں کو گود لینے، ان کی دیکھ بھال کرنے، غریب لڑکیوں کی شادی کروانے اور میٹرنیٹی ہوم جیسے کئی منصوبوں کا آغاز ایدھی کے ساتھ مل کر کیا اور انہیں مکمل طور پر سنبھالا۔ عبدالستار ایدھی اور ان کی اہلیہ جب تک زندہ رہے انسانی خدمت میں کمال کرتے رہے اور بعد از مرگ دنیا کے لیے مثال بن گئے۔ آج رضاکاروں کے عالمی دن پر پوری قوم ان عظیم شخصیات کی عظمت کو سلام پیش کرتی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے کوئٹہ میں ایک روزہ نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ خواتین نے بھرپور حصہ لیا۔ تھیٹر آرٹ کے ذریعے بھی خواتین کے مسائل کو اجاگر کیا گیا۔ تفصیلات دانش مراد کی رپورٹ میں۔ بااختیار خواتین معاشرے کی ترقی کی ضامن، خواتین کو مالی طور پر بااختیار بنانے کے لیے اقدام۔
निजी तंजीमों की जानिब से कोयटा में एक रोजा नुमाइश का इनेकाद। खवातीन ने अपने हाथों से बनाई गई चीजों के स्टॉल्स लगाए। लोगों ने नुमाइश में भरपूर हिस्सा लिया। अक़वाम मुत्तहिदा की तंजीम बराए खवातीन की पाकिस्तान में नुमाइंदा शर्मिला रसूल ने स्टॉल्स का दौरा किया। इनका कहना था 16 रोजा खुसूसी मुहिम का मकसद खवातीन के मसाइल को उजागर करना है। The 16 days of activism is a campaign not just in Pakistan, it's across the world. The campaign is an effort to eradicate violence against women. स्टॉल्स लगाने वाली खवातीन ने भी नुमाइश के इनेकाद को खूब सराहा। इसमें बस हम लोगों का एम ये है कि हम लोग लेडीज़ और जो गर्ल्स हैं उनको वायलेंस के मुतालिक उनकी आगाही करें, अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाएं। बेसिकली जो हम खवातीन हैं जो अपना घर में बैठ के अपना काम करती हैं, जब तक वो बाहर नहीं आएंगी, अपनी एबिलिटीज़ को लोगों के सामने शो नहीं करेंगी, तब तक तो उनके काम सामने उभर के नहीं आएगा। नुमाइश के अलावा तकरीब का भी एहतमाम किया गया था, जहाँ थिएटर आर्ट के जरिए खवातीन के मसाइल को उजागर करने के साथ साथ इनके हल पर भी जोर दिया गया। कैमरामैन गुलाम मुर्तजा के साथ दानिश मुराद, बोल न्यूज, कोयटा। कराची में डाकू राज खत्म न हो सका। नॉर्थ नाजिमाबाद में फूड डिलीवरी बॉय को कत्ल कर दिया गया। मकतूल अरसलान के कत्ल की इतला वालिदैन को नहीं दी गई। बहन के इस्लामाबाद से कराची पहुंचने पर तदफीन की जाएगी। मजीद तफसीलात खुरम गुलजार की रिपोर्ट में। शहरी डाकुओं के रहम करम पर एक और शहरी लूट मार की भेंट चढ़ गया। नॉर्थ नाजिमाबाद में लूट मार के दौरान मजाहिमत करने पर 24 साला अरसलान को डाकुओं ने कत्ल कर दिया। मकतूल नॉर्थ कराची सेक्टर 7 का रिहायशी था। गुज़िश्ता 1.5 साल से फूड डिलीवरी का काम कर रहा था। बहुत अच्छा लड़का था, मोहल्ले में बहुत अच्छा उसका रिकॉर्ड था। किसी मामले में मतलब ऐसे कोई गलत मामला में नहीं था, कुछ नहीं था। अपने काम पे जाता था, काम से आता था। अहले मोहल्ला कहते हैं शहर में कोई महफूज नहीं है। घर से निकलते हैं तो लुट जाते हैं। 2 महीने पहले बाइक हुई है मुझसे जी, 2 महीने पहले एक बंदा था, इस्तंदी थी शायद, थी या नहीं थी, क्या हुआ था वो छिनके लगी। अरसलान की वालिदा इंतहाई अलील हैं। अहले खाना ने मौत की खबर वालिदैन को नहीं दी। इस्लामाबाद में रिहाइश पजीर बहन के आने के बाद तदफीन की जाएगी। खुरम गुलजार, बोल न्यूज, कराची। कराची के जना अस्पताल में 8 साला बच्चे की लाश लाने का वाकया। DIG साउथ असद रजा के मुताबिक मजीद CCTV फुटेजेस हासिल कर ली गई हैं और तफ्तीश में मालूम हुआ है कि वाकया ट्रैफिक हादसा है। कराची जिना अस्पताल में 8 साला बच्चे की लाश लाने के केस में पेशरफ। वाक़े से मुतालिक मजीद CCTV फुटेजेस पुलिस ने हासिल कर ली। तफ्तीश के मुताबिक वाकया ट्रैफिक हादसा है। DIG साउथ असद रजा ने बताया कि CCTV में नजर आने वाले दोनों अफराद गाड़ी में सवार थे। कोरंगी रोड पर बच्चा गाड़ी के सामने आया और ट्रैफिक हादसे का शिकार हुआ, जिसके बाद दोनों अफराद ने बच्चे को गाड़ी में डाला और जिना अस्पताल पहुँचाया। बच्चे को मुर्दा हालत में अस्पताल लाया गया। DIG असद रजा का कहना है कि बच्चे के अहले खाना तदफीन के सिलसिले में लोधरा गए हुए हैं। कराची वापस पहुंचने पर इनसे राब्ता करके मुल्जिमान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई। डिफेंस में कायम बंगले पर छापा मारा गया था, लेकिन ताहाल कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आई। कराची में डाकू बेलगाम। कोरंगी सनती एरिया में 2 पुलिस एहलकारों को लूट लिया। नाजिमाबाद में डकैती मजामत पर फायरिंग से शहरी जख्मी हो गया। न्यू कराची में गोधरा में फायरिंग से एक शख्स जख्मी हुआ। साइड सुपर हाईवे फकीरा गोट से नौजवान की तशद्दुद ज़दा लाश मिली। कराची में डाकू राज, मुल्जिमान की दीदा दिलेरी। 2 पुलिस एहलकारों को भी लूट लिया। खोखरा पार्क थाने के हेड मोहर्रर रहमत अली और कांस्टेबल शहबाज प्राइवेट गाड़ी में SSP कोरंगी ऑफिस से वापस जा रहे थे। मोटरसाइकिल सवार 2 मुल्जिमान असले के जोर पर एहलकारों से 80,000 रुपए और मोबाइल फोन छीन कर फरार हो गए। वारदात का मुकदमा कोरंगी सनती एरिया थाने में दर्ज कर लिया गया। नाजमाबाद उर्दू बाजार के करीब डकैती मजामत पर सफाक मुल्जिमान ने गोलियां बरसा दी। फायरिंग से शहरी जख्मी हो गया। न्यू कराची गोधरा में नामालूम मुल्जिमान की फायरिंग से शहरी शदीद जख्मी हो गया। साइड सुपर हाईवे फकीरा गोट से नौजवान की तशद्दुद ज़दा लाश मिली। मकतूल की शिनाख्त न हो सकी। FIA की कार्रवाई। इंसानी स्मगलिंग के मुनज़्ज़िम गैंग का सरगना धर लिया गया। मुल्जिम अदनान अफजल गुज़िश्ता 2 सालों से FIA को मतलूब था। मुल्क दुश्मनों को एक और शिकस्त। पंजाब पुलिस की बरवक्त कार्रवाई। सरगोदा में असलहे से भरी गाड़ी पकड़ ली। 6 असलहा डीलर्स गिरफ्तार। मुकदमा दर्ज कर लिया गया। भारी मिकदार में असलहा बरामद किया गया। पंजाब बड़ी तबाही से बच गया। सरगोदा में पुलिस की बड़ी कार्रवाई। असलहे से भरी हाईएस वैन पकड़ ली। 6 मुल्जिमान गिरफ्तार। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान पंजाब के मुख्तलिफ अजला में असलहा स्मगल करने की कोशिश कर रहे थे। पुलिस ने नाकाबंदी के दौरान मशकूक हाईएस वैन को रोका। तलाशी लेने पर भारी मिकदार में जदीद असलहा की खेप पकड़ी गई।
آج لکسیاں پولیس نے ناجائز اسلحہ کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ایک بین الصوبائی گروہ گرفتار کیا ہے، جس کے 6 ارکان KPK سے بلانگ کرتے ہیں اور پنجاب کے مختلف اضلاع میں ناجائز اسلحہ سپلائی کرتے تھے۔ اس سلسلہ میں سرگودا کی تمام مین شاہراہوں کو خصوصی ناکہ بندی کے ذریعہ محفوظ بنایا گیا ہے اور ناجائز اسلحہ کی ترسیل کو ختم کرنے کے لیے مثبت اقدامات کیے گئے ہیں۔ گرفتار ملزمان کا تعلق خیبر پختونخوا کے ضلع نوشہرہ سے ہے۔ گرفتار 6 رکنی بین الصوبائی اسلحہ اسمگلروں کے گروہ کے خلاف مقدمہ درج، مزید تفتیش جاری ہے۔ اسلام آباد کے شہزاد ٹاؤن میں فائرنگ، 4 افراد کو قتل کر دیا گیا۔ نامعلوم افراد کی فائرنگ سے نون لیگ کے سابق چیئرمین ابرار حسین شاہ، ان کا بیٹا اور 2 ملازمین بھی جان سے گئے۔ احتشام عباسی سے مزید جانیں گے۔ احتشام، بتائے گا اس واقعے کے حوالے سے کیا تفصیلات؟ تھانہ شہزاد ٹاؤن کی حدود میں فائرنگ، 4 افراد جو ہے ان کو قتل کر دیا گیا ہے۔ نامعلوم افراد کی فائرنگ سے سابقہ چیئرمین سید ابرار حسین شاہ، ان کا ایک بیٹا اور 2 ملازم جو ہے وہ قتل ہو گئے۔ فائرنگ جنگ سیدہ موڑ کے پاس کی گئی، جس سے علاقے میں خوف و رعب پھیل گیا۔ تھانہ شہزاد ٹاؤن پولیس موقع پر پہنچ گئی اور لاشوں کو جو ہے کمپلیکس اسپتال جو ہے منتقل کیا گیا ہے۔ واضح کرتے چلوں کہ یہ علاقہ ہے، یہاں پر زمینوں کے جو ہے جھگڑے چلتے رہتے ہیں۔ زمینیں جو ہے یہاں پر قریب جو سڑک ہے اس کے جو قریب زمین لگتی ہے ان پہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جو خاندانی دشمنیاں ہوتی ہیں۔ ابھی تک جو پولیس سے ہماری بات ہوئی ہے ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ واقعہ جو ہے سابقہ دشمنی کا کچھ شاخسانہ لگ رہا ہے۔ البتہ پولیس اس واقعے کی مکمل انکوائری کر رہی ہے۔ علاقے کے جو لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پر مختلف اوقات میں فائرنگ ہوتی رہتی ہے اور آج جو فائرنگ ہوئی، جب وہ موقع پر پہنچے تو پتہ چلا کہ 4 لوگ جو ان کو شدید فائرنگ کر کے زخمی کیا گیا تھا اور وہ بعد ازاں جو ہے پولیس کی جانب سے یہ بتایا گیا، ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ 4 افراد جو ہے موقع پر جاں بحق ہو گئے ہیں۔ ان میں جو ہے بڑی جو شخصیت ہے وہ مسلم لیگ نون کے جو سابقہ چیئرمین ہیں سید ابرار حسین شاہ اور ان کا بیٹا، 2 جو ملازم ان کے ساتھ تھے وہ موقع پر جاں بحق ہو گئے ہیں۔ ساتھ ساتھ آپ کو میں یہ بھی واضح کرتے چلوں کہ اسلام آباد میں جو کرائم کی شرح ہے افغانیوں کے جانے کے بعد کم ہوئی تھی، لیکن اب جو نظر آ رہا ہے دوبارہ سے یہ لہر جو ہے سامنے آ رہی ہے اور اسلام آباد میں جو کرائم کی شرح، کیونکہ آج کے دن میں یہ دوسرا واقعہ ہے، کل بھی جو ہے ایک واقعہ ہوا تھا، تو نظر آ رہا ہے کہ پولیس کی جو ہے نااہلی ہے، موقع پر پولیس پہنچتی نہیں ہے اور ایسے واقعات ہوتے ہیں۔ یہ واقعہ بھی جو جہاں پر ہوا ہے وہ ریڈ زون کے خاص کوئی دور ایریا نہیں ہے، قریبی ایریا ہی ہے اور وہاں پر یہ واقعہ ہوا ہے۔ اب جو ہے پولیس موقع پر پہنچ گئی ہے اور اس واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ جی احتشام، بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے۔ بول نیوز کی لاڑکانہ ڈویژن میں جاری کچے کے آپریشن پر ڈاکیومنٹری نشر ہونے کے بعد لاڑکانہ پولیس متحرک ہو گئی ہے۔ SSP لاڑکانہ کے ساتھ شہزاد علی خان موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ شہزاد، بتائے گا۔ جی، بول نیوز کی کچا آپریشن کے بعد لاڑکانہ پولیس انتہائی متحرک ہو گئی ہے اور SSP لاڑکانہ خود اس وقت جو ہے وہ شیخ زید موڑ پہ موجود ہیں۔ لاڑکانہ میں جرنل جو ہے وہ ہولڈ اپ کیا گیا ہے اور ہر چوک کی، ہر ناکے، ہر چوک کے اوپر جو ہے وہ پولیس کی سخت جو ہے وہ تلاشی جاری ہے اور اس وقت SSP لاڑکانہ عبد الرحیم شیرازی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانیں گے۔ سر، یہ جو جرنل ہولڈ اپ کیا گیا ہے اس کا کیا مطلب ہوتا ہے اور اس کی کیا وجوہات؟ ہم نے پوری اسٹڈی کی ہوئی ہے کہ ہمارے ایریا کے ہاٹ سپاٹس کون سے ہیں اور اس میں آنے جانے والے جو ہیں وہ کرمنلز کی جہاں سے آ سکتی ہے وہاں پر ہم کرتے ہیں اور الحمدللہ اس کو ہم سائنٹیفک اور بنانے کے لیے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس سندھ پولیس سے ملی ہوئی تلاش ڈیوائس ایپ ہے جس میں پورا کرمنلز کا ڈیٹا ہے، ایکسائز ڈیٹا ہے اور مختلف ہمارے پاس میں 12 قسم کے ہمارے پاس ڈیٹا بیسز ہیں۔ یہ اس چیز پہ روکنا، مجبور کرنا کہ پولیس متحرک ہے، روڈوں پہ، چوکوں پہ آپ کی حفاظت کے لیے مامور ہے۔ جرنل ہولڈ اپ کے اندر جو ہے وہ شہریوں کی جامع تلاشی ڈیجیٹلی لی جا رہی ہے اور اس میں جو ہے ان اقدامات سے جو ہے وہ جرائم۔ ملکی دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے کی جانب ایک اور قدم۔ پاک بحریہ میں میری ٹائم پیٹرولنگ کے لیے جدید ترین طیارہ شامل۔ پاکستان نیوی مستقبل میں مزید میری ٹائم پیٹرول ایئرکرافٹ اپنے بیڑے میں شامل کرے گی۔ پاکستان کی بحری سرحدوں کا دفاع مزید مضبوط۔ جدید میری ٹائم پیٹرول ATR ہوائی جہاز پاک بحریہ کے فضائی بیڑے میں شامل۔ کراچی میں نیول ایئر بیس PNS مہران میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ امیر البحر ایڈمرل نوید اشرف نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ نیول چیف نے اپنے خطاب میں کہا کہ خطے میں ابھرتے ہوئے بحری چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مضبوط بحریہ انتہائی اہم ہے۔ نئے پیٹرول ایئرکرافٹ کی شمولیت سے پاک بحریہ کی جنگ اور امن کے دوران سمندری نگرانی کی صلاحیتوں میں مزید اضافہ ہوگا۔
रहेगा। तर्जुमान के मुताबिक पाक बहरिया मुस्तकबिल में इस तर्ज के मजीद जहाज फजाई बेड़े में शामिल करेगी। पाक बहरिया के ATR पेट्रोल एयरक्राफ्ट, एंटी सबमरीन, एंटी सरफेस और दीगर मैरीटाइम वॉरफेयर मिशन सरअंजाम देने की सलाहियत रखेगा। कोयटा चाय के चर्चे कराची से निकलकर इस्लामाबाद तक जा पहुंचे हैं। शहर इक़्तिदार के बासी सर्द मौसम में भाप उड़ाती गर्मा गर्म चाय की चुस्कियां लेते हुए गपशप को खूब एंजॉय करते हैं। इस्लामाबाद से नुमाइंदा बोल न्यूज़ मोहम्मद अली जाह रिपोर्ट करेंगे। सर्द मौसम में दोस्तों की बैठक हो और चाय का दौर ना चले, ये तो हो ही नहीं सकता। शहर इक़्तिदार की सर्द शामों में भाप उड़ाती गर्मा गर्म चाय गपशप का मज़ा दुबाला कर देती है। शहरी कहते हैं मोहब्बत और चाय के बगैर जीना नामुमकिन लगता है। चाय और मोहब्बत दोनों साथ साथ ही हैं और मेरी तो मोहब्बत ही चाय है, दूसरी मोहब्बत। चाय के बगैर जो ना काम करना मुश्किल हो जाता है हमारे लिए। चाय के बगैर तो दिन गुजरता ही नहीं है, सर में दर्द शुरू हो जाता है। इस्लामाबाद के शहरी सर्द मौसम में मलाई वाली, गुड़ वाली और सब्ज चाय की फरमाइश करते हैं। डिस्पाइट कि मैं शुगर पेशेंट हूँ, चाय हम सिर्फ ये माहौल बनाने के लिए जो है चाय पीते हैं ताकि ये गैदरिंग में माहौल बन जाए। और ये जो सिप लेते हैं, फिर हाथ में पकड़ते हैं, फिर सिप में, स्टाइल का अपना ही एक नशा है। मेरी तो ये एडिक्शन है। गर्मा गर्म चाय की प्याली बड़ी बड़ी नाराजगियों को दूर कर देती है, हर लम्हे को पुरसुकून कर देती है। ये चाय दिसंबर को भी जून कर देती है। चाय के साथ आप ना सिर्फ वक्त बांटते हो बल्कि अपने मन का बोझ, परेशानियाँ और खुशियाँ भी बांट लेते हो। अगली बार कोई आपसे कहे कि चाय पिएंगे तो उसे मना मत कीजिएगा, हो सकता है वो खुद को आपके साथ बांटना चाहता हो। कैमरामैन यासिर बलोच के साथ मोहम्मद अलीजा खान, बोल न्यूज़, इस्लामाबाद। पाक कम्युनिटी जद्दा की मारूफ शख्सियत शगुफ्ता मनाफ के एजाज़ में जद्दा के मकामी होटल में पुरवकार तकरीब सजाई गई। शगुफ्ता मनाफ फॉरएवर ईगल्स की बानी और CEO हैं। शगुफ्ता मनाफ ने कहा कि इवेंट का मकसद लेडीज़ अपने टैलेंट को पहचाने और एक खुद मुख्तार खातून बने और इंशाल्लाह आगे भी ख़वातीन के लिए ऐसे ही इवेंट्स कराती रहेंगी। तकरीब की निज़ामत के फ़राइज़ आयशा फ़ारूक और इरम उस्मान ने अदा किए। इस हवाले से मज़ीद आपको बताएंगे। अभी आपको खबर दें कि यूनेस्को हेडक्वार्टर्स पेरिस की सरपरस्ती में होने वाला 5 रोज़ा बैनुल अक़वामी सिनेमा वर्सा मेला इख्तिताम पज़ीर हो गया है। अली इशफाक रिपोर्ट करेंगे। सिनेमा हेरिटेज एक बैनुल अक़वामी फिल्मी मेला जो यूनेस्को की सरपरस्ती में दुनिया की सिनेमा विरसे की नुमाइश के लिए वक्फ है। यूनेस्को हेडक्वार्टर्स पेरिस में 5 रोजा सिनेमा फेस्टिवल में सफीरों और फिल्म साजों ने शिरकत की। पहले एडिशन के लिए सिलेक्शन कमेटी ने 56 ममालिक से आई 500 फिल्मों में से बैनुल अक़वामी मुकाबले के लिए 9 फिल्मों का इंतखाब किया। मारूफ अदाकार ज़ैंग यौमी को लाइफ अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया। मेहमान खुसूसी तुर्क अदाकारा मरियम अजरली ने सिनेमा के विरसे को महफूज रखने और मुख्तलिफ ममालिक के कल्चर को प्रमोट करने के लिए यूनेस्को की कोशिशों की तारीफ की। इफ्तिताही तकरीब में अजरबैजान, किर्गिस्तान, तुर्की, काज़ाकिस्तान और दीगर ममालिक के सफीरों ने शिरकत की। सोशल मीडिया पर व्यूज़ के लिए तैयारा तबाह करने वाले यूट्यूबर को अमरीकी अदालत ने 6 माह कैद की सज़ा सुना दी। 30 साला ट्रेवर ने दिसंबर 2021 में तैयारा गिरने की वीडियो पोस्ट की थी और इसे हादसा जाहिर किया था। यूट्यूबर तैयारे की तबाही से कबल हाथ में सेल्फी स्टिक लेकर बाहर कूद गया था। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। किसी भी खबर की तफसील के लिए विजिट कीजिए bolnews.com। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।